अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ाहिदा राव। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। नाज़रीन, आज रावलपिंडी से इस्लामाबाद का सफ़र मैंने ऑफिस आते हुए 40 मिनट का लगभग 2 घंटे के करीब तय किया है। इस वजह से क्योंकि मैंने कल भी बताया था कि कितनी रुकावटें रावलपिंडी और इस्लामाबाद के रास्तों पर लगाई जा रही हैं। खारदार तारे लगाई जा रही हैं, पब्लिक सर्विस बंद कर दी जा रही है, जो ट्रांसपोर्ट है उसको बंद किया जा रहा है, मेट्रो सर्विस बंद की जा रही है, मोबाइल सर्विस आज बंद कर दी जाएगी और रात 12 बजे इस्लामाबाद में पेट्रोल पंप्स भी बंद कर दिए जाएंगे। और कोई भी ऐसा रोड नहीं रहा तो फैज़ाबाद को भी बंद करना शुरू कर दिया है ताकि उधर से तमाम आने वाले लोग जो हैं आ ना सके। इसके अलावा झेलम का पुल बंद कर दिया गया है, पंजाब की ट्रांसपोर्ट बंद कर दी गई है, पंजाब की जो मोटरवे है उसको बंद कर दिया गया है और पंजाब में ट्रांसपोर्टर से हलफनामे लिए जा रहे हैं बाकायदा कि कोई भी किसी भी मार्च के शुरा को आप अपनी गाड़ी नहीं देंगे और इस तरह की कोई भी ऐसी चीज़ यहाँ से नहीं जाने देंगी जो मार्च में शिरकत के लिए जाएंगे। और इसके अलावा ये भी पंजाब में जो है सिक्योरिटी जो है इंतहाई सख्त कर दी गई है। इस्लामाबाद में फ़ौज के हवाले कर दिया गया, इस्लामाबाद को, रेड जोन को, डी चौक को, तो बिल्कुल वहाँ तो ऐसे है जैसे चिड़िया भी पर नहीं मार सकती। सख्त हाई अलर्ट सिक्योरिटी कर दी गई है। तो इसके अलावा और भी आवाम को रोकने के लिए जगह जगह पर रावलपिंडी और इस्लामाबाद में खारदार तारें लगाई जा रही हैं। बाकी जो दूसरे शहरों से आने वाले लोग हैं उनको कोई भी ऐसा रास्ता नहीं दिया जाएगा कि जहां से लोग इस्लामाबाद में दाखिल हो सकें। और इसके अलावा जो एक नया काम शुरू किया है इस हुकूमत ने वो ये कि कल जो है पुलिस ने छापे मारे पीटीआई के कारकुनों के घर कल रात को, और ख़ास तौर पर ख़वातीन को जिस तरह जो है ये रुगाल बनाया गया, बच्चियों के साथ वो किया गया और घर की चार दीवारी के तकद्दुस को पामाल किया गया। और अल्लामा इकबाल के बेटे के घर जिस तरह से धावा बोला, उनकी बहू की जो है रोते हुए एक वीडियो आई कि हमें जो है इंसाफ चाहिए। तो शायद अल्लामा इकबाल और कायदे आज़म भी आज सोचते होंगे कि हमने पाकिस्तान क्यों बनाया था, ये इस कौम इस काबिल नहीं थी कि इनको पाकिस्तान बना के दिया जाता, ये कौम इस काबिल नहीं थी कि इनको एक आज़ाद वतन दिया जाता, ये कौम इस काबिल नहीं थी इनको इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान दिया जाता, ये कौम इस काबिल नहीं है कि अपने लीडर्स की इज़्ज़त कर सके और अपने लीडर्स का जो है किस तरह तकद्दुस की पामाली की उनके घर की। तो ये भी ख्याल नहीं किया कि किसका घर है और उसने हमारे पाकिस्तान के लिए क्या किया और हमें पाकिस्तान दिया, और वो ना होते तो शायद हमें कभी पाकिस्तान ना मिलता। तो हुकूमत के जो औचहत कंडे हैं वो जारी हैं। राना सनाउल्लाह बार बार ये बात कर रहे हैं कि हम जो है खूनी लॉन्ग मार्च की इजाज़त नहीं देंगे, ये मार्च नहीं हो पाएगा, क्योंकि ये कहते हैं लेकिन फिर ये जो है तोड़ फोड़ करते हैं। 2014 हमें याद है, फलां याद है, यानी कि वो तमाम माजी की कोई ऐसी बात भी झूठी है वो याद करा रहे हैं कि झूठी बातों को कि जो मार्च जो है हम होने नहीं देंगे, और वजह दी जा रही है कि हम इस वजह से होने नहीं देंगे। और रात जो है एक पुलिस कांस्टेबल जो शहीद हुआ है वो हमारी पुलिस है, हमें उतना ही दुख है जितना कि उसके घर वालों का, अल्लाह उसके घर वालों को सब्र जमील अता करे। लेकिन ये रियासत की ज़िम्मेदारी है, इस रियासत के हाथों उसका कत्ल हुआ, इसलिए रियासत के हाथों कत्ल हुआ, इसलिए हुकूमत के हाथों कत्ल हुआ है क्योंकि आपने उसे इस्तेमाल किया, आपने उसे कठपुतली बनाया। ज़ाहिर है जब आप किसी शख्स के घर जाएंगे तो अपने सेल्फ डिफेंस के लिए कुछ ना कुछ तो उठाएगा, तो आपने उसे भेजा और सिर्फ अपनी अना को तस्कीन देने के लिए, आज़ादी मार्च को रोकने के लिए, लोगों को रोकने के लिए, लोगों को डराने के लिए। और आज आप कह रहे हैं कि खान को हिसाब देना होगा इसके जो है कत्ल का, तो खान ने नहीं हिसाब देना सर, आपने हिसाब देना, क्योंकि आपकी हुकूमत है, आपके होते हुए कत्ल हुआ है और आपने उसके बाप को, उस बच्चे के बाप को इस्तेमाल किया। अगर आपने उसको भेजना था किसी कानूनी तरीके से भेजते, कोई वारंट दे के भेजते, आपने चोरों की तरह उसको भेजा, पुलिस को भी आपने इस्तेमाल किया, इदारों को भी इस्तेमाल किया। तो खुदारा पुलिस की और आवाम की और फ़ौज की, इदारों की आपस में इतनी लड़ाई मत बढ़ाएं। पाकिस्तान के इदारे हैं, ये आपके इदारे नहीं है। मैंने कल भी बार बार यही कहा था कि पाकिस्तान के इदारे हैं, ये आपके इदारे नहीं है। आपने राजस्थान पुलिस को अपनी जागीर समझ कर इस्तेमाल किया, कानून का गलत इस्तेमाल किया। तो वो सबके सामने है, सब ने देखा किस तरह जो है रात यास्मीन राशिद जो है रोड पर बैठी थी और पुलिस जो है हमाद अजहर के घर बैठी थी। तो वो कहते हैं ना वजूद जन से है कायनात में रंग, मेरा ख्याल से ऐसी ख़वातीन से है वजूद जन से कायनात में रंग जो कैंसर की मरीज़ा हैं और बहादरी से जो है तहरीक इंसाफ की जंग लड़ रही हैं। और जिस तरह कोरोना वायरस में उन्होंने काम किया, अपने आप को कैंसर था, और ये वही यास्मीन राशिद हैं जब नवाज शरीफ बीमार हुए थे तो जो है तमाम डॉक्टर्स को एक जगह बिठा दिया था और कहा था कि इसकी जो है रिपोर्ट ठीक नहीं है, इसको जल्द से जल्द बाहर जाने दिया जाए। तो ये वही यास्मीन राशिद, तो किसी खातून का ख्याल कर लिया जाता, कोई तो बात कर याद रख ली जाती। सिर्फ मरीम नवाज़ की आप लोगों को हमेशा इज्जत याद रहती है। मरीम नवाज़ पर अगर एक जुमला कह दिया जाता है तो लंदन तक चीखें सुनाई देती हैं कि कौम की बेटी की इज्जत का ख्याल नहीं किया, कौम की बहन बेटी से इस तरह बात की जाती है, कौम की माँ से इस तरह बात की जाती है। तो रात भी किसी की माएँ बहनें बेटियाँ थी। तो इसका भी चीफ जस्टिस को, हाई कोर्ट को इसका सो मोटो एक्शन लेना चाहिए कि आप जो इंसानी हक बुनियादी हकूक़ की जिम्मेदारी है वो हाई कोर्ट की अदालतों की है, तो आपसे इंसाफ चाहिए। तो कौम की बेटियाँ रात
رات بھی سڑک پر تھی، رات بھی ان کی آنکھوں میں آنسو تھے. تو ان کا قصور کیا ہے؟ یہ قصور ہے کہ وہ اپنی جو اظہار آزادی کا وہ کرنا چاہتے ہیں. جمہوریت ہے، پھر ہم جمہوریت کا بار بار راگ الاپتے ہیں کہ پاکستان میں جمہوریت ہے. ہم تو کسی طاقت کو نہیں روکتے، ہم کسی سے نہیں ڈرتے، لیکن آپ نے وہی کر رہے ہیں جو ایک آمریت کے دور میں ہوتا ہے، جو ایک کسی وحشی کے دور میں ہوتا ہے کہ وہ تمام چیزیں استعمال کی جا رہی ہیں. شیخ رشید کو آپ نے نظر بند کر دیا، یعنی کہ اور کیا آپ کو لگتا ہے یہ تمام چیزیں حقیقی آزادی مارچ کو روک پائیں گی؟ عوام ان خاردار تاروں کو، عوام ان کو توڑتے ہوئے گزرے گی. آپ خود ہوا دے رہے ہیں خونی مارچ کو عوام ہوا نہیں دے رہی، آپ خود دے رہے ہیں. جب ایسی پابندیاں لگا رہے ہیں اور جس چیز پر جتنی پابندیاں لگائی جاتی ہیں، جس چیز کو جتنا روکا جاتا ہے وہ چیز اتنی سر اٹھاتی ہے. اور آپ نے اسلام آباد کے شہریوں کی کتنی زندگی مشکل کر دیا، باقی شہریوں کی کتنی زندگی مشکل کر دی ہے. وقت سے پہلے ہی سب کچھ بند کر دیا ہے کہ نہ کہیں لوگ آ سکتے ہیں نہ جا سکتے ہیں. اس کے بعد موبائل سروس بھی کہا جا رہا ہے بند کر دی جائے گی. تو یہ تو وہ حساب ہے. ماضی میں یاد کراتی چلوں، جیسے بھٹو نے کر دیا تھا بنگال کو الگ، ادھر تم ادھر ہم. تو یہ تو قوم کو تقسیم کرنے کی ایک سازش ہے کہ قوم میں جو ادھر ہے وہ ادھر رہے، پنجاب والے سندھ نہ جا سکیں، سندھ والے پنجاب نہ آ سکیں، بلوچستان والے ادھر نہ آ سکیں. تو یہ پھر دوسری بار لگتا ہے بنگال بنانے جا رہے ہیں. اگر اس قوم کو تقسیم کیا تو یہ قوم آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گی. حقیقی آزادی مارچ سے آپ کو اتنا مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. آپ کو تو بلکہ لوگوں کو سہولت دینی چاہیے تھی، لوگوں کو فیسیلیٹ کرنا چاہیے تھا کہ آپ آئیں، ہم یہاں پوری آپ کو آزادی دیں گے. اور ہاں اگر کوئی ایسی توڑ پھوڑ کی جاتی پھر آپ قانونی چارہ جوئی کرتے. لیکن جب پہلے بار بار کہہ دیا کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے، بلکہ صرف ارادہ یہی ہے احتجاج کرنا ہے، اور جب تک الیکشن نہیں ہوتے تو ان کو جو ہے ہم نے بیٹھنا ہے اور الیکشنز کرانے کی ڈیٹ لے کر جانا اور اسمبلیاں تحلیل کر دی ہیں. تو اگر کل آپ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ اسمبلیاں تحلیل کرنے کا ہم نے فیصلہ کر لیا تھا لیکن ہم نے لانگ مارچ کو دیکھ کے روک دیا، تو آپ لوگ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں خونی مارچ ہو، پھر آپ لوگ کہتے ہیں کہ خان صاحب یا پاکستان کی عوام جو ہے نفرت پھیلا رہی ہے. یہ کر رہی ہے نفرت، پاکستانی عوام نہیں پھیلا رہی بلکہ آپ پھیلا رہے ہیں، پاکستان میں انتشار پھیلا رہے ہیں. پاکستان کا سوچیے، اپنے اقتدار کا نہ سوچیے. الیکشن کی تاریخ اعلان کیجیے. اور اگر نہیں آپ نے آزادی مارچ ہونے دینا، آزادی مارچ تو ویسے ہو کر رہے گا جس طرح مرضی آپ روک لیں، جو مرضی اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کر لیں. پاکستان کی عوام اب کھڑی ہو چکی ہے. خان صاحب نے بھی آج کہا خوف کی زنجیریں توڑ دیں. میرا خیال سے عوام پہلے ہی خوف کی زنجیریں توڑ چکی ہے. جتنے مرضی لوگوں کو گرفتار کر لیا جائے، میرا پاکستان کی پوری عوام کو آپ جیل میں نہیں ڈال سکتے. یہ آپ کا پاکستان نہیں ہے، 22 کروڑ عوام کا پاکستان ہے. یہ کسی کی جاگیر نہیں ہے. یہاں کسی کی کوئی زبردستی بدماشی غنڈہ گردی نہیں چلے گی. جیسے رانا سنالا نے کہا کہ ہم یہاں پر کسی بدماشی اور غنڈہ گردی نہیں چلنے دیں گے، تو سر آپ کی بھی بدماشی اور غنڈہ گردی پاکستانی عوام اب برداشت کرنے والی نہیں ہے. اگر ان کو روکا، ان کا راستہ روکنے کی کوشش کی، تو یہ آپ کا راستہ ہمیشہ کے لیے روک دیں گے. تو دیکھتے ہیں پاکستان کے حالات جو ہیں اس ٹائم بہت خراب ہیں. اللہ پاکستان پر رحم کرے، پاکستان کی عوام پر رحم کرے. اور اداروں کو بھی تھوڑا سا سوچنا چاہیے. پولیس جو ان کی کٹ پتلی بنی ہوئی ہے، جو بیوروکریسی ان کی کٹ پتلی بنی ہوئی ہے، یہ پاکستان کی عوام ہے اور اس کے خلاف آپ لوگوں نے لاٹھی اٹھا لی ہے اور پاکستانی عوام کو جو ہے مجبور کر دیا ہے کہ اپنی پولیس کو برا بھلا کہیں. تو آپ ہمارے محافظ ہیں، محافظ بن کے دکھائیں. آپ جو ہے ہمارے پاکستان کے رکھوالے ہیں، رکھوالے بن کر دکھائیں، نہ کہ کسی کے گھر کی چار دیواری کا تقدس پامال کریں. اور جو ہے ہائی کورٹ سے بھی یہی اپیل ہے کہ عدالتوں سے کہ پاکستان میں ہر بندے کو انصاف دینے کے لیے آپ عدالتیں لگائیں. رات کے 2 بجے لگانی پڑیں آپ لگائیں، لیکن پاکستان میں جو رات ہوا وہ شاید کبھی تاریخ میں نہیں ہوا. ایسا لگ رہا تھا مقبوضہ کشمیر اور بھارت میں اس طرح گھروں پر چھاپے مارے جاتے ہیں. رات اس طرح سے چھاپے مارے گئے اور ہر عورت باہر تھی، ہر بیٹی باہر تھی، اور صرف قصور یہ تھا کہ آزادی مارچ میں جانے سے ان کو روکا جائے، کسی بھی طرح روکا جائے. لیکن جتنا مرضی میرا خیال ہے ڈرا لے دھمکا لے، اب عوام نہیں رکے گی. اور باقی جو ہے آزادی مارچ کل ہوتا ہے یہ نہیں ہوتا. اور خان صاحب نے کہا ہے کل میں لوگوں کو نکلوں گا، بلا خوف و خطر نکلوں گا. تو اللہ کرے پاکستان سلامت رہے، پاکستان کے لوگ سلامت رہے، پاکستان ترقی کرتا رہے، پاکستان میں کسی قسم کا خونی انتشار نہ ہو، خونی مارچ نہ ہو. پاکستان کس چیز کا کسی بھی مکمل نہیں ہو سکتا کہ پاکستان میں جو ہے لوگوں کی لاشیں پڑی ہوں. ہم پاکستان کی سلامتی چاہتے ہیں اور صرف الیکشنز کی ڈیٹ عوام چاہتی ہے اور کچھ نہیں چاہتی. تو باقی آپ لوگ اقتدار سنبھالیں جتنے دن آپ کا دل کرتا ہے، جتنے دن آپ کو عوامی سیٹ دیتی ہے. آخر جانا تو آپ کو ہے. پاکستان زندہ باد. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.